Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I am your English teacher Khalid Hussain. आज 21 मई 2021 इंग्लिश के लेक्चर में क्लास न्यू 9th के लिए लेसन नंबर 12 3 days to see के पैराग्राफ नंबर 10 और 11 की ट्रांसलेट करेंगे। आज के लेक्चर में हम पैराग्राफ नंबर 10 का नेक्स्ट हाफ पार्ट ट्रांसलेट करेंगे, क्योंकि लास्ट लेक्चर में हम इसका फर्स्ट हाफ ट्रांसलेट कर चुके हैं। उम्मीद करता हूं कि आप इन पैराग्राफ्स की ट्रांसलेशन को बगौर सुनेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आगाज़ करते हैं। आज हम लेसन नंबर 12 3 days to see के पैराग्राफ नंबर 10 का सेकंड हाफ ट्रांसलेट करने लगे हैं। कल हमने इसका फर्स्ट हाफ ट्रांसलेट कर लिया था, लिहाजा आप अपनी बुक का पेज नंबर 125 खोल लीजिए। इससे पहले कि हम इस पैराग्राफ को ट्रांसलेट करें, हम इसमें इस्तेमाल होने वाले डिफ़िकल्ट वर्ड्स को पढ़ लेते हैं। फर्स्ट वर्ड है डिलाइटफुल, राहत बख्श, वेलवेटी, मखमली, टेक्सचर, बनावट, रिमार्केबल, नुमायाँ या मुमताज़, कन्वोल्यूशंस, खम बखम तहें, खम बखम तहें, ओकेशनली, कभी कभी, फॉर्चुनेट, खुशकिस्मत या बानसीब, कुइवर, थरथराहट, बुरूक, चश्मा या नदी, लश, नर्म, पाइन नीडल्स, सनोबर के पत्ते जो कि सुई की तरह नुकीले होते हैं, स्पॉन्गी, मुलायम, लग्जरियस, आरामदेह, थ्रिलिंग, सनसनीखेज या वल्वला अंगेज, स्ट्रीम्स, गुज़रता है, टिप्स, पोर, उंगलियों के जो पोर होते हैं उन्हें टिप्स कहा जाता है, रग, गालीचा, रश, बहता है। जी बेटा, तो अब हम पैराग्राफ नंबर 10 सेकंड हाफ ये ट्रांसलेट करते हैं। आई फील द डिलाइटफुल वेलवेटी टेक्सचर ऑफ ए फ्लावर। मैं फूल की राहत बख्श मखमली बनावट को महसूस करती हूँ। डिलाइटफुल, राहत बख्श, वेलवेटी टेक्सचर, मखमली बनावट। एंड डिस्कवर इट्स रिमार्केबल कन्वोल्यूशंस, और इसके मुमताज़ या नुमायाँ खम बखम तहों को दरियाफ्त करती हूँ। एंड समथिंग ऑफ द मिरेकल ऑफ नेचर इज़ रिवील्ड टू मी, और मुझ पर फितरत का कोई मुआवजा आश्कार हो जाता है, ज़ाहिर हो जाता है। ओकेशनली, कभी कभी या कभी कभार, इफ़ आई एम फॉर्चुनेट, अगर मेरी किस्मत जाग जाए, आई प्लेस माई हैंड जेंटली ऑन ए स्मॉल ट्री, मैं एक शजरे नो पर अपना हाथ आहिस्तगी से या आराम से या धीरे से रखती हूँ। स्मॉल ट्री, शजरे नो यानी छोटा दरख्त, पौधा कह सकते हैं। एंड फील द हैप्पी क्वेयर ऑफ ए बर्ड इन फुल सॉन्ग, और किसी खुश नो परिंदे की थरथराहट की आवाज़ महसूस करती हूँ। क्वेयर, थरथराहट, बर्ड इन फुल सॉन्ग, खुश नो परिंदा यानी अच्छा गीत गाने वाला, खूबसूरत गीत गाने वाला, खुशनुमा आवाज़ में गीत गाने वाला। कभी कभार अगर मेरे नसीब जाग जाएं, तो मैं धीरे से अपना हाथ शजरे नौ पर रखती हूँ और किसी खुशनो परिंदे की थरथराहट, गाने की थरथराहट की आवाज़ को सुनती हूँ, महसूस करती हूँ। फील मीन महसूस करना। I am delighted to have the cool waters of a brook rush through my open fingers. मैं अपनी खुली उंगलियों में से नदी के ठंडे पानी को गुज़रता पाकर खुश होती हूँ। टू मी
میرے لیے اے لش کارپیٹ آف پائن نیڈلز، صنوبر کے نکیلے پتوں والا ایک نرم قالین، اور اسپونگی گراس یا ملائم گھاس والا قالین از مور ویلکم، زیادہ پر لطف ہے، ویلکم پر لطف، دین دا موسٹ لگژریس پرشین رگ، نہایت ہی آرام دہ ایرانی غالیچے یا ایرانی قالین سے، میرے لیے صنوبر کے پتوں والا ملائم یا نرم گھاس والا قالین ایرانی آرام دہ قالین سے بہت زیادہ پر لطف ہے۔ To me, the pageant of season is a thrilling and unending drama. میرے لیے موسموں کی تبدیلی کا شاندار منظر ایک سنسنی خیز یعنی ولولہ انگیز اور نہ ختم ہونے والا، unending نہ ختم ہونے والا یعنی لامتناہی ڈرامہ ہے۔ میرے لیے موسموں کی تبدیلی کا شاندار منظر نہ ختم ہونے والا اور سنسنی خیز ڈرامہ ہے۔ The action of which streams through my fingertips، جس کے کردار میری انگلیوں کے پور میں سے گزرتے ہیں۔ جی تو بیٹا آپ اسی لیسن کے پیراگراف نمبر 11 کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، جو کہ آپ کی بک کے پیج نمبر 126 پر موجود ہے۔ پہلے ہم اس پیراگراف میں استعمال ہونے والے ڈیفیکلٹ ورڈز کو دیکھ لیتے ہیں۔ فرسٹ ورڈ ہے کمپلسری، لازمی۔ نیکسٹ اسٹیبلش، مقرر کرنا۔ ان نوٹسڈ، بغیر توجہ کیے۔ پیوپل، شاگرد۔ ڈورمنٹ، خوابیدہ یعنی سوئی ہوئی۔ اویکن، بیدار کرنا۔ فیکلٹیز، صلاحیتیں۔ سلگش، سست۔ جی بیٹا تو اب ہم اسی لیسن کے پیراگراف نمبر 11 کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں۔ If I were the president of a university، اگر میں یونیورسٹی کی صدر ہوتی، I would set up a course، میں ایک نصاب مقرر کرتی۔ کورس، نصاب، سیٹ اپ، مقرر کرنا۔ called how to use your eyes، اس موضوع پر کہ اپنی آنکھوں کو کس طرح استعمال کرنا ہے۔ اگر میں یونیورسٹی کی صدر ہوتی تو میں اپنی آنکھوں کو کیسے استعمال کرنا ہے کہ موضوع پر ایک نصاب مقرر کرتی۔ The professor would try to show his pupils، پروفیسر اپنے شاگردوں کو سمجھانے کی کوشش کرتا۔ to show، سمجھانا۔ how they could add joy their lives، وہ اپنی زندگیوں میں خوشی کا کیسے اضافہ کر سکتے ہیں۔ by really seeing what passes unnoticed before them، ان چیزوں کو واقعتاً دیکھ کر جو ان کے سامنے سے بغیر توجہ حاصل کیے گزر جاتی ہے۔ ہاں جی، پروفیسر اپنے شاگردوں کو سمجھانے کی کوشش کرتا کہ وہ اپنی زندگی میں کس طرح خوشی کا اضافہ کر سکتے ہیں، اس چیز کو واقعتاً دیکھ کر جو ان کے سامنے سے بغیر توجہ حاصل کیے گزر جاتی ہے۔ He would try to awaken their dormant and sluggish faculties، وہ ان کی خوابیدہ، dormant خوابیدہ یعنی سوئی ہوئی، and sluggish اور سست صلاحیتوں کو بیدار کرنے کی کوشش کرتا۔ وہ ان کی خوابیدہ اور سست صلاحیتوں کو بیدار کرنے کی کوشش کرتا۔ جی تو عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس کے پڑھائے گئے ہر پیراگراف کو بغور سنا ہوگا، لیکن اس کے باوجود اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی سوال ہو یا کوئی ابہام ہو یا آپ کسی مشکل کا شکار ہوں تو آپ میرے نمبر پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ I will satisfy you. Thank you.